वेलकम बैक। आगाज में आपको बरदाएं जरदारी हाउस इस्लामाबाद में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से काफ लीग के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन की मुलाकात हुई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और चौधरी शुजात के साहबजादे चौधरी सालिक हुसैन भी इस मुलाकात में मौजूद थे। बात करेंगे आवाई न्यूज़ के नुमाइंदे जहांगीर खान हमारे साथ मौजूद हैं। जहांगीर, क्या गुफ्तगू हुई दोनों के दरमियान इस मुलाकात में? जी बिल्कुल, अपोजिशन की जानिब से हुकूमती इत्तेहादी और जो नाराज अरकान हैं उनके साथ रब्तों का सिलसिला जारी है। इसी सिलसिले में आज मुस्लिम लीग काफ के सरबराह चौधरी शुजात हुसैन जरदारी हाउस इस्लामाबाद आए, जहाँ पर उनके हमरा उनके साहबजादे चौधरी सालिक हुसैन भी थे। दूसरी जानिब साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी इस मुलाकात का हिस्सा थे। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल खसूसन अदम एतमाद की तहरीक पेश होने के बाद और गुज़िश्ता रोज जो लॉन्ग मार्च का इख्तिताम हुआ है उससे के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर गौर किया गया है। आसिफ अली जरदारी की जानिब से गुज़िश्ता रोज भी मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की गई थी और अपोजिशन के माबैन इस वक्त राब्तों का जो सिलसिला है वो मजीद तेज तर होता जा रहा है। ज़राए के मुताबिक इस मुलाकात में आसिफ अली जरदारी ने चौधरी शुजात हुसैन से अदम एतमाद के हवाले से ताउन की अपील की है और कहा गया है कि मौजूदा जो सियासी हालात हैं इसमें काफ लीग का जो किरदार है वो इंतहाई अहमियत का हामिल है। काफ लीग अवामी मफाद में और मौजूदा सियासी सूरत हाल को मलहूज़ खातिर रखते हुए हुकूमत का साथ छोड़े और अपोजिशन का साथ दे, ताकि नाअहल जो नालायक वज़ीर आज़म है उनको रुखसत किया जा सके। ज़राए के मुताबिक चौधरी शुजात हुसैन ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से इस मामले पर मुशावरत के लिए वक्त मांगा है और इसके बाद वो फिर आसिफ अली जरदारी को अपनी पार्टी की जो राय होगी या जो फैसला होगा उससे बाज़ाब्ता तौर पर आगाह करेंगे। जी अच्छा, तो जहांगीर, अभी चौधरी शुजात हुसैन इस्लामाबाद में ही ठहरेंगे या लाहौर या किसी और शहर जाने का इरादा रखते हैं वो? जी जरा ये बता रहे हैं कि चौधरी शुजात हुसैन फिलहाल इस्लामाबाद में कुछ दिन तक क़याम करेंगे और यहीं पर जो दीगर अरकान है जो सियासी कायदीन है सियासी जमातों की उनके साथ मुलाकातें होंगी। गुज़िश्ता रोज चौधरी शुजात हुसैन की मौलाना फजलुर रहमान से भी मुलाकात हुई थी, शहबाज शरीफ के साथ भी उनकी मुलाकातें हो चुकी हैं और ज़राए के मुताबिक कल जो है उनकी मजीद कुछ अहम सियासी उनके राब्ते जो हैं वो होंगे, कुछ सियासी जो रहनुमा है उनके साथ उनकी मुलाकातें होंगी। ज़रा ये भी बता रहे हैं कि MQM का वक्त जो है वो भी कल साबिक सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात करेगा और इस जो तहरीक अदम एतमाद के बाद की जो सूरत हाल है उस पर गौर भी होगा और साबिक सदर MQM से भी तहरीक अदम एतमाद में अपोजिशन का साथ देने की अपील करेंगे। ठीक है, अदम एतमाद में हिमायत के लिए वक्त मांग लिया गया है। आसिफ अली जरदारी मौजूद हैं, चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात हुई है, आज उनकी रिहाइशगाह पहुंचे हैं चौधरी शुजात हुसैन और वक्त मांगा है अदम एतमाद से मुतालिक, साथ देने की हिमायत भी मांगी है। बहुत शुक्रिया आपका जहांगीर खान, हमें अपडेट कर रहे थे। इस मुलाकात पर यही कहेंगे कि उनके मिलने से जो आ जाती है सियासत में रौनक। सब समझते हैं कि बीमार का हाल अच्छा है। आगे बढ़ते हैं। तहरीक अदम एतमाद के अगले रोज़ वज़ीर आज़म पुरएतमाद मुखालिफिन के खिलाफ कराची में धुआंधार तकरीर कर दी। कहा, गीदड़ की मौत आती है तो शहर की तरफ भागता है। अदम एतमाद अपोजिशन की सियासी मौत साबित होगी। मेरे हाथ में जो जंजीर बंधी थी अब खुल जाएगी। छोड़ूंगा नहीं, उनके पीछे जाऊंगा। सबसे पहले अंदरून सिंध जाऊंगा। अंदरून सिंध की आज़ादी का वक्त आ गया। असेंबली के अंदर हमारे खिलाफ दर्ज कर दिया, वो काम किया है। अल्लाह से दुआ मांग रहा था कि ये करे। जब गीदड़ की मौत आती है तो वो शहर की तरफ भागता है। चोरों के टोलों की सियासी मौत आई है, इन्होंने अदम एतमाद कर दी। 25 साल से इन चोरों के खिलाफ पॉलिटिक्स नहीं कर रहा, जहाद कर रहा हूँ। मैं सोच रहा था कि गर्दन मेरे हाथ में किसी तरह आ जाए, तो ऊपर वाले ने मेरी दुआ सुनी ली। सिर्फ ये इनकी अदम एतमाद की तहरीक फेल हो, आगे की तैयारी की हुई है। मैं इनके पीछे जाऊंगा, इनको छोड़ूंगा नहीं। जो अब तक मेरे हाथ बंधे हुए थे जंजीर, वो अब खुल जाएगी। सिंध के लोग आजादी चाहते हैं डाकू जरदारी से। अगले बारी मैं आ रहा हूँ अंदरून सिंध का दौरा करने के लिए आपके साथ। ये जो 14 साल जरदारी माफिया ने सिंध के साथ किया है, अंदरून सिंध के लोगों को पैगाम दे, आजादी का वक्त आ गया। हमने 20 रुपए पेट्रोल और फजलुर रहमान को कम किया। पाकिस्तान में पेट्रोल और फजलुर रहमान दुबई से ज्यादा सस्ता है। वज़ीर आज़म का अपोजिशन रहनुमाओं के खिलाफ ऐलान जंग। अदम एतमाद नाकाम होने पर अपने टारगेट की फहरिस्त भी बताती। कहते हैं, मेरी बंदूक के निशाने पर पहला शख्स आसिफ जरदारी है। अब उसका वक्त पूरा हो गया है। दूसरा मकसूद चपड़ासी बूट पॉलिशिया, इसको 3 माह के अंदर जेल में जाना है। तीसरा फजलू मिस्टर डीजल, तैयारी पकड़ो, तुम नैब के बाहर 2000 लोग लाओगे तो मैं 1 लाख लोग लेकर आऊंगा। कौम को बताना चाहता हूँ ये लोग मुल्क बचाने नहीं, खुद को इमरान खान से बचाने के लिए निकले हैं।
पहला मेरा टारगेट होगा। बंदूक बड़ी देर से उसके ऊपर आया हुआ आसिफ अली जरदारी, ये जालिम आदमी लोगों को मरवाता है। आसिफ जरदारी, तुम्हारा वक्त आ गया। हर जगह ये पीछे फिरता है, पैसे के टोकरे लेके। 20-20 करोड़ की इसने रकम हमारे लोगों को खरीदने के लिए रखी हुई है। दूसरी तरफ मकसूद चपड़ासी वाला, शोबाज, जूते पॉलिश करने वाला, वो इसके साथ मिल गया है। मकसूद चपड़ासी वाला, तुम्हारा टाइम भी आ गया है। तुम्हें पता है कि अगले 3 महीने के बाद तुम पूरी तरह जेल में डालोगे। और फिर इनके साथ मिल गया है डीजल। अब इन तीनों की शक्लें देखो, ये निकले क्यों हैं? मुल्क को बचाने के लिए। चोर, मुल्क को नहीं आपने बचाना, अपने आप को बचाना है इमरान खान से। मजलूम सुन लो, क्योंकि मौलाना इसको कहना गुनाह है। मिस्टर डीजल, तुम भी तैयार हो जाओ। जब नैब ने इसको बुलाया, कहता मैं 2000 लोग लेके चला जाऊंगा। ये जब फेल होगी, उसके बाद अगर 2000 लोग तुम नैब के बाहर लेके आओगे, 1 लाख लोग मैं लेके आऊंगा। बड़ा बोल रहे हैं जी, ओहो इमरान खान ने यूरोपियन यूनियन के ऊपर कुछ कह दिया। मैंने कुछ नहीं कहा, किसी मुल्क को ये इजाजत नहीं दूंगा मेरी कौम के मफादात के खिलाफ वो कोई कार्रवाई करे। पानी ज्यादा आता है, चीनी उगती है। जरदारी, खुदा का खौफ करो, अपने बच्चे को उर्दू तो सिखाओ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की एक बार फिर बिलावल भुट्टो पर तनकीद। कहा 2 साल में अंग्रेज को उर्दू सीखते देखा, 15 बरस हो गए, बिलावल को ये पता नहीं लड़की आती है या आता है। बड़ा मेहरबानी। एक्सक्यूज मी, आसिफ जरदारी, अपने बेटे को खुदा के वास्ते उर्दू तो सिखा दो। मैं हूँगा, बिलावल होगी, बिलावल होगी। बारिश आता है, जब बारिश आता है तो पानी आता है। चीनी उगता है। एक्सक्यूज मी, मैंने अंग्रेजों को 2 साल में उर्दू सीखते देखा। बड़ा मेहरबानी, बड़ा मेहरबानी। 15 साल हो गए हैं, मुझे यही नहीं पता कि लड़की आता है या आती है। बात करूंगी। और वज़ीर-ए-आज़म की तकरीर पर रद्द-ए-अमल में मरियम नवाज ने कहा, थोड़ा सब्र कर लो भाई, हौसला करो। अपने ट्वीट में लिखा कि अदम एतमाद में अभी कुछ दिन हैं, आप अभी से हथियार फेंक कर। औरंगजेब कहती हैं, वज़ीर-ए-आज़म की आज की तकरीर से वाज़ेह हो गया कि उन्होंने शिकस्त तस्लीम कर ली। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि इमरान खान के दस्तखत से 4 लोगों के नाम पर फंडिंग आती है। वज़ीर-ए-आज़म बताएं कि चारों कौन से चपड़ासी हैं। इमरान खान की शिकस्त उनके चेहरे, उनकी बॉडी लैंग्वेज और उनकी जो बयान और तकरीर थी उससे जाहिर हो चुका है। वो दूसरों की सियासी मौत की बात कर रहे थे और आज के बयान से और आज के खिताब से जाहिर है कि उनकी सियासी मौत हो चुकी है। ताहिर इकबाल साहब कौन है? मोहम्मद नुमान अफजल साहब इमरान खान साहब कौन है? और मोहम्मद अरशद और मोहम्मद रफीक, ये कौन से चपड़ासी हैं जिनके जरिए फॉरेन फंडिंग आती रही इनके जाती अकाउंट्स में? ये कोई बैरून मुल्क साजिश नहीं, ये तुम्हारी चोरी है, तुम्हारे कार्टल्स की चोरी है, तुम्हारे दाएं बाएं माफियाज की चोरी है, ये तुम्हारी अपनी डकैती है जो तुम्हारे अपने दस्तखतों के साथ हुई है इमरान खान साहब। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कौमी असम्बली इजलास फौरी बुलाने का मुतालबा कर दिया। कहते हैं स्पीकर से गुजारिश है कि अदम एतमाद को तूल न दें, जल्द इजलास बुलाएं। अपोजिशन 185 अरकान का दावा कर रही है, मीडिया के सामने 172 ही शो कर दे। हम तो स्पीकर साहब से यही गुजारिश कर रहे हैं कि अदम एतमाद की तहरीक को लंबा ना लटकाया जाए, तो जल्द अज जल्द जो है ऐवान में लेके आएँ, क्योंकि मुल्क मुतहम्मल नहीं होगा एक लंबे क्राइसिस का। 172 लोग इन्होंने शो करने हैं। हमारे पास इस वक्त 179 से ज़्यादा लोग इमरान खान को की हमायत करते हैं। 5 से ज़्यादा आ जाएंगे तो हमारे पास टोटल तादाद जो है वो 184 के करीब वो हो जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म के कराची के दौरे पर बात, एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का कराची में MQM पाकिस्तान के मरकज़ बहादुराबाद का दौरा। खालिद मकबूल ने पूछा, क्या सूरत हाल है? जिस पर इमरान खान ने कहा, आपको हालात का इल्म है, अपोजिशन जमातें नाकाम होंगी। असद उमर MQM और कराची के मसाइल पर बात करते रहते हैं, हमने सिंध हुकूमत से ज़्यादा कराची को ओन किया, MQM के मसाइल हमेशा हल करने की कोशिश की, कराची को ग्रीन लाइन दी, मरदमशुमारी पर तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए, MQM ने हमेशा हुकूमत का साथ दिया। खालिद मकबूल ने कहा कि MQM के कई मसाइल बदस्तूर हल तलब हैं। अदम एतमाद के हवाले से बातचीत नहीं हुई। MQM पाकिस्तान के रहनुमा आमिर खान कहते हैं, इमरान खान ने यकीन दहानी मांगी, ना हमने दी। हुकूमत के इत्तेहादी हैं लेकिन राहें खुली हैं। वज़ीर आज़म का उन्होंने बड़ा गर्मजोशी से इस्तेमाल किया, अपनी मुकम्मल
تائید اور حمایت کا اعلان کیا. ہر پولیٹیکل پارٹی کو حق پہنچتا ہے وہ لوگوں سے رابطے کریں, ان کے دفاتر ہوں. 3.5-4 سال سے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, آئندہ بھی ہمارے ساتھ رہیں گے. وہ پہلے بھی ہمارے ساتھ رہے, اب بھی ہمارے ساتھ ہے, اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس ریزولوشن کو شکست دینے میں ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں گے. عدم اعتماد کے حوالے سے بات چیت نہیں ہوئی, نہ انہوں نے ہم سے یقین دہانی مانگی اور نہ ہم نے ان کو کوئی یقین دہانی کرائی ہے. نو کانفیڈنس موو ہوا ہے, اس کے بعد سے ابھی تک ہمارا کسی اپوزیشن کی پارٹی سے کوئی رابطہ نہیں ہے. حکومت کے اتحادی ہیں لیکن آپشنز کھلے ہوئے ہیں ہمارے. وزیراعظم عمران خان سے ملاقات میں ایم کیو ایم پاکستان نے 4 دفاتر کھولنے کا مطالبہ کیا. اگست 2016 سے سیل حیدرآباد زونل آفس تو کھول دیا گیا, لیکن کراچی میں قائم 3 دفاتر خورشید بیگم, گلشن ٹاؤن آفس اور لیاقت آباد آفس کھولنے کا مطالبہ منظور نہیں ہوا. ایم کیو ایم نے سیاسی سرگرمیاں بحال نہ ہونے کی شکایت کی. حیدرآباد یونیورسٹی کی تعمیر نہ ہونے پر بھی ایم کیو ایم برہم نظر آئی. ایم کیو ایم نے آپشن کھلے رکھنے کا فیصلہ کر لیا. ایم کیو ایم پاکستان کا وفد کل آصف علی زرداری سے ملاقات کرے گا. آصف زرداری تحریک عدم اعتماد پر ایم کیو ایم سے مدد مانگیں گے. اور فیصل واڈا کی نشست پر پیپلز پارٹی کے نثار کھوڑو سینٹ پہنچ گئے. پی ٹی آئی, ایم کیو ایم, جی ڈی اے نے سینٹ الیکشن کا بائیکاٹ کیا. بائیکاٹ کے باوجود پی ٹی آئی کے 4 اراکین نے ووٹ دیا. وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کے 4 اراکین نے بغیر کہے ہمیں ووٹ دیا ہے. کچھ دنوں پہلے آیا تھا کہ اگر میں بچ گیا تو میں پتہ نہیں کیا کیا کر دوں گا. بھائی تجھے کھلی اجازت ہے, جو کرنا ہے کر, ابھی کر, بعد میں موقع نہیں ملے گا. آپ کر لیں 2-4 دنوں میں, بعد میں موقع نہیں ملے گا. اس حالت میں آج بھی آپ نے دیکھ لیا, ہم نے کسی کو نہیں کہا تھا. پاکستان پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ کھڑے ہوئے, 4 پی ٹی آئی کے ممبران نے انہیں ووٹ دیا. 4 پی ٹی آئی کے ممبران عمران خان سے ناراضگی پہ. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایم این ایس کی کیا پوزیشن ہوگی. آپ نے کرنا تھا آپ نے کر دیا. اب آپ کا وقت کرنے کا, اب ہمارا وقت آیا ہے عوام کی خدمت کرنے کا. قسم سے توبہ کی توبہ. حد یہ ہو گئی ہے کہ میٹنگ چل رہی ہے, بڑی ہے, مجھ میں کرکٹ گراؤنڈ کی باتیں ہو رہی ہے. بھائی اس ملک کو کرکٹ گراؤنڈ نہیں سمجھو, اس ملک کو کرکٹ گراؤنڈ سمجھ کے ہم نے تباہ کر دیا. کچھ مزید خبریں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. وزیر اعظم عمران خان کل لاہور جائیں گے. وفاقی وزراء بھی وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ہوں گے. عبدالقادر ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبدالقادر بتائیے کون کون سے وزراء وزیر اعظم کے ساتھ جائیں گے اور کیا شیڈیول ہے, کون کون سی ملاقاتیں شیڈیول ہے وزیر اعظم عمران خان کی؟ دیکھیے, سیاسی گرما گرمی میں وزیر اعظم عمران خان کے ہنگامی دورے جاری ہیں. آج کراچی میں پہنچے, ایم کے ایم کے ارکان سے ملاقات کی. کل لاہور کا محاذ سنبھالیں گے, وزیر اعلیٰ پنجاب سے, گورنر سے اور جو وہاں کے صوبائی وزراء ہیں ان کے ساتھ ملاقاتیں ہوں گی. پی ٹی آئی کے کچھ ارکان اسمبلی ہیں وہ بھی وزیر اعظم سے ملاقات کریں گے. تو بنیادی طور پر سیاسی امور پر اہم کچھ اجلاس ہے وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وہاں ہونے جا رہے ہیں. پنجاب میں سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا. نمبرز گیم, عدم اعتماد, وزیر اعلیٰ پنجاب, یہ وہ سارے معاملات ہیں جن پر غور ہوگا. تو وزیر اعظم کل کا دن لاہور میں گزاریں گے. عبدالقادر شکریہ آپ کا. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کہتے ہیں علیم خان اور جہانگیر ترین کی پارٹی کے لیے بڑی خدمات ہیں. قیادت سے کہا ہے کہ ان سے بات کرنی چاہیے. جب تک وزیر اعظم کا اعتماد حاصل ہے عثمان بزدار وزیر اعلیٰ رہیں گے. ترین صاحب اور علیم خان سے نیگوشیٹ کرنا چاہیے. پارٹی کی مشکل وقت میں ان کی بہت زیادہ خدمات ہیں. چیف منسٹر کو تبدیل کرنا یا نہ کرنا یہ پرائم منسٹر کا فیصلہ ہے. جب تک انہیں پرائم منسٹر کی حمایت حاصل ہے تو چیف منسٹر ہے. اور معاون خصوصی شہباز گل نے وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد کو بین الاقوامی سازش قرار دے دیا. کہتے ہیں عمران خان نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہا تو کچھ سفارتکار شہباز شریف, مریم نواز اور آصف علی زرداری سے ملے. اس کے بعد بلاول بیرونی دورے شروع کر دیتے ہیں اور پھر لانگ مارچ کا اعلان کر دیا جاتا ہے. عمران خان نے کہا کہ میں کسی اور ملک کو اپنے اڈے نہیں دوں گا. جواب کیا تھا؟ ایبسلیوٹلی ناٹ, بالکل بھی نہیں. اگلے دن سے کیا شروع ہوا؟ کچھ سفارت خانوں کے لوگ فوراً مریم صفدر سے ملتے ہیں, شہباز شریف سے ملتے ہیں, حمزہ شہباز سے ملتے ہیں, زرداری صاحب سے ملتے ہیں. اس کے فوراً بعد بلاول دورے شروع کر دیتا ہے بیرونی ممالک کے, خفیہ میٹنگز کرتا ہے اور پھر دسمبر میں آ کے حتمی اعلان کر دیا جاتا ہے مارچ کے اندر ہم نے یہ لانگ مارچ کرنا ہے اور اس حکومت کو گھر بھیجنا ہے. ہم ان کو ہرا کے دکھائیں گے اور اس کے بعد ہماری ایک اسٹریٹجی ہے, اس کا پھر کو گلا نہ کرے بعد میں. اگر ان کا سیاسی وجود ہم نے ختم نہ کر دیا تو آپ بات کیجیے گا.
یورپی یونین کے خلاف بات وزیر اعظم کو عوام میں نہیں کرنی چاہیے تھی. وزیر خزانہ شوکت ترین کہتے ہیں وزیر اعظم نے بات رد عمل میں کہی, کوئی ہمیں ڈکٹیٹ نہ کرے کہ پاکستان کو کیا کرنا چاہیے. IMF سے بھی کہا ہے ہاتھ ہولا رکھیں, لوگ پہلے ہی سڑکوں پر ہیں. پرائم منسٹر نے اپنے سینٹیمنٹس بتائے. ہمارے اوپر آپ اس طرح کی قدزنیں نہ لگائیں نا کہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں اور کیا نہیں کہہ سکتے. میرے پرائم منسٹر کا رائٹ ہے کہ اگر وہ سمجھتا ہے کہ لوگ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں تو اس نے صرف اس کو اوپر ایک ریئیکٹ کیا اور پبلکلی کر دیا. ٹھیک ہے, اس کو شاید پبلکلی نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر ہم اپنی نیشنل ساورینٹی کو پھر بھی رکھ دیں گے لوگوں کے سامنے, کہیں گے جو وہ کہیں گے ہم کہیں گے, پھر ہم ایز اے نیشن ہاتھ اٹھا لینے چاہیے. IMF نے کیا یہ پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی ہے ان کا کام نہیں. اگر ہمیں آپ زیادہ سختی وغیرہ ہمارے پہ کریں گے تو لوگ تو پہلے ہی سڑکوں پہ پھر رہے ہیں. یہ مہربانی کریں ذرا ہاتھ ہلکا رکھیں. سندھ کے شرپسندوں نے ضیاء الحق کے مزار کی بے حرمتی کی. اعجاز الحق نے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا. کہتے ہیں یہ حرکت بلاول اور زرداری کے ایما پر کی گئی. لاڑکانہ اور گڑی خدا بخش بھی دسترس سے دور نہیں. پاک فوج اپنے شہید آرمی چیف کے مزار کی بے حرمتی کا نوٹس لے. اعجاز الحق نے کہا لانگ مارچ میں 80% گاڑیاں سندھ کی ہیں, زیادہ تر گاڑیاں چوری کی ہیں جو پنجاب میں بیچ کر جائیں گے. آج سندھ کے چند شرپسندوں کے ایک گروہ نے شہید ضیاء الحق کے مزار پر پہنچ کر وہاں نہ صرف مزار کی بے حرمتی کی بلکہ اپنے خبث باطن کا بھی مظاہرہ کیا. مطالبہ کرتے ہیں کہ پاک فوج اپنے شہید آرمی چیف کے مزار کی بے حرمتی کا نوٹس لے. ذمہ دار شرپسند عناصر کو گرفتار کر کے انہیں کیفر کردار تک پہنچایا جائے. یہ واقعہ حقیقت میں پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول شریک چیئرمین آصف علی زرداری کی ایما پر کیا گیا ہے. جو لانگ مارچ آپ نے دیکھی ہے 80% گاڑیاں سندھ نمبر پلیٹ کی آئی ہوئی تھی, جس میں سے زیادہ تر چوری کی گاڑیاں تھیں جنہیں پنجاب میں ہی چھوڑ کے واپس جائیں گے یا بیچ کر واپس جائیں گے. لڑکانہ اور نواب شاہ بھی کسی کی دسترس سے دور نہیں. بلاول بھٹو نے عمران نیازی کے تکبر کو خاک میں ملا دیا. سلیکٹڈ وزیر اعظم کی دوڑیں لگوا دی. ترجمان بلاول ہاؤس نے کہا کہ 100 سنار کی ایک لوہار کی. عمران نیازی کے پیروں تلے زمین نکل چکی ہے. آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے. آپ دیکھتے رہیے ARY نیوز. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.